सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया का नवाई गांव खंग का दौरा। डिप्टी कमिश्नर ने दही मरकज़ से सरकारी स्कूल और दस्तरखां की सहूलतों का जायजा लिया। हुकूमत पंजाब की हदायत पर ज़िली इंतजामिया की जानिब से शेखुपुरा शहर के साथ साथ देहातों में भी अवाम उन्नास के लिए बुनियादी सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया ने नवाही गांव खंग में मुकीम अफराद को सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए दही मरकज़ सेहत में इंतजामात का जायजा लिया और महकमा सेहत के अमले को 24 घंटे इब्तदाई तिब्बी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाने की हदायत जारी की। डिप्टी कमिश्नर नवाही गांव खंग के सरकारी स्कूल भी गए और वहां कोरोना SOPs के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। आज पाक सरजमीन पार्टी की तरफ से अवामी प्रेस क्लब को चाय पार्टी की दावत दी गई, जिसमें सूबाई नायब सदर अब्दुल सत्तार जमाली, जिली ऑर्गेनाइजर हाजी शेर जमाली, उस्ताद मोहम्मद के नायब सदर सैफुल्लाह जमाली, यूथ विंग के सदर फराज जमाली, यूथ विंग के नायब सदर तालिब हुसैन जमाली, सीनियर रहनुमा मिठर जमाली, बिलाल अहमद चतक, मोहम्मद सलीम इमरानी मौजूद थे, जिनमें शहर की सफाई के बारे में बातचीत की गई। साहिवाल पुलिस की मंशूआत के खिलाफ मुहिम जारी। DPO साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम की हदायत पर SHO यूसुफ वाला साहिवाल मलक नदीम अनवर और इनकी टीम ने मुलजमान शुएब और सुलेमान को गिरफ्तार करके इनके कब्जा से 83 लीटर शराब और शराब बनाने वाली 2 चालू भट्टियां भी बरामद की। रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल में रीजन भर से इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, प्रोसिक्यूटर्स के साथ चाइल्ड राइट्स एंड चाइल्ड अब्यूज केसेस के मुतल्लिक 2 रोज़ा वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसके इख्तिताम पर कोर्स कोऑर्डिनेटर्स और शुरका में सर्टिफिकेट और शीट्स भी दी गईं। इख्तितामी तकरीब में मुलाजिम हुसैन शाह SPR और RBO और राना इफ्तिखार ADIG ने शुरका में सर्टिफिकेट और शील्ड तकसीम की। डिप्टी कमिश्नर बाबर बशीर ने कहा कि सार्फिन के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ ज़िली इंतज़ामिया की बुनियादी जिम्मेदारी है, जिससे ओहदा बुरा होने के लिए तमाम इंतज़ामी इख्तियारात इस्तेमाल किए जाएंगे। अशिया सर्फ की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और नाजायज़ मुनाफाखोरी आम सार्फिन के हकूक़ को सल्ब करना है, जिसे किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इन्होंने ये बात अपने दफ्तर में ज़रूरी अशिया सर्फ की कीमतों के असर नौ तयन के लिए होने वाले इजलास से खिताब करते हुए कही। इसमें डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इंडस्ट्री आतिफ रज़ा मीर के अलावा मुख्तलिफ ताजर तंजीमों, सिविल सोसाइटी, साहिवाल चैम्बर और सार्फिन के नुमाइंदों और मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में जिन अशिया सरफ की कीमतों का तयन किया गया, इनमें ताज चना मोटी की ज़्यादा से ज़्यादा कीमत 140 रुपये और बारीक 130 रुपये, दाल मसूर मोटी 130 रुपये और बारीक 150 रुपये, दाल और दाल माश 245 रुपये, दाल मूंग 205 रुपये, चना काला मोटा 134 रुपये और बारीक 115 रुपये, चना सफ़ेद मोटा 132 रुपये और बारीक 122 रुपये, बेसन 140 रुपये, चावल सुपर बासमती नया 110 और पुराना 120 रुपये किलो शामिल हैं। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस के सेनेट के लिए मुश्तरका उम्मीदवार सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के कागजाती नामजदगी मंजूर। इस्लामाबाद सेनेट इंतखाबात में उम्मीदवारों की स्क्रूटनी का अमल जारी। यूसुफ रज़ा गिलानी की सेनेट इंतखाबात लड़ने की राह हमवार हो गई। रिटर्निंग ऑफिसर ने PTI के एतराज़ात मुस्तरद करते हुए साबिक वज़ीर आज़म के कागजाती नामजदगी मंजूर कर लिए। गुज़श्ता रोज़ PTI के फरीद रहमान ने यूसुफ रज़ा गिलानी के कागजाती नामजदगी चैलेंज किए थे। इनके वकील ने दलाइल भी दिए। यूसुफ रज़ा गिलानी करप्शन में मुलव्वस हैं और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी सज़ा याफ्ता हैं। स्विस हुकूमत को खत न लिखकर सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई। वज़ीर आज़म की हैसियत से अपने ही हलफ की खिलाफ वर्जी की। इस गैर कानूनी अमल पर उम्र भर के लिए नाअहली बनती है। यूसुफ रज़ा गिलानी आर्टिकल 62 के तहत अहल नहीं। वकील का मजीद कहना था कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने तस्लीम किया कि इनके खिलाफ 26 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। इनके खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस मौजूद है। DHU हॉस्पिटल के बाद सीवरेज के मसाइल जो कि वकाड़ा के तरीना मसाइल में से हैं। सीवरेज के लीकेज की वजह से सीवरेज की बहुत बड़ी प्रॉब्लम
چل رہی تھی۔ لیکش کا کام مسلسل جاری ہے۔ انشاءاللہ سیوریج کے نظام کو جلد ٹھیک کروا دیا جائے گا اور اس میں خصوصی کاوش جناب بشیر اوکاڑا چودھری، سلیم صادق صاحب، صدر سٹی کارپوریشن اوکاڑا پی پی 189 جو کہ سیوریج کے مسائل کو جلد حل کر لیا جائے گا۔ فخر شنیوٹ ڈائریکٹر ایڈز کنٹرول پروگرام ڈاکٹر منیر احمد ملک، ڈاکٹر یاسمین راشد وزیر صحت پنجاب اور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان یونس سیکرٹری ہیلتھ اینڈ ایڈز کے تعاون سے 2 روزہ میڈیا ورکشاپ میں شرکت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے ایڈز کے بارے میں سوال جواب کیے گئے اور بیماری پر قابو پانے کے لیے عوام الناس میں شعور اجاگر کرنے کے میڈیا کی اہمیت اور عملی شرکت پر زور بھی دیا گیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد وزیر صحت اور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان یونس نے پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام پروفیشنل پبلک ہیلتھ ریفرنس لیبارٹری کا بھی دورہ کیا۔ حیدرآباد کینٹ کے مشہور و معروف علاقے میں سی کنٹونمنٹ بورڈ حیدرآباد نے وزٹ کیا تو ان کی نظر دیوار پر پڑی جو کہ حیدرآباد صدر کے مین چوک پر واقع ہے، جس میں حیدرآباد کے شہر کی خوبصورتی خراب ہوتی جا رہی تھی۔ سی کنٹونمنٹ بورڈ نے فوری نوٹس لیتے ہوئے اس دیوار کا مرمتی کام کرنے اور اس پر کوئی خوبصورت ڈیزائن بنانے کا آرڈر جاری کیا، جس پر کنٹونمنٹ بورڈ کے محنتی اور ہونہار ورکرز نے بہت ہی دل سے کام کیا اور اس دیوار کی خوبصورتی کو 4 چاند لگاتے ہوئے، جس سے چوک کی خوبصورتی میں بہت اضافہ ہوا اور وہاں سے گزرنے والے ہر شخص نے اس کام کی تعریف کی۔ اوکاڑا یونیورسٹی میں ضلعی پولیس انتظامیہ کے تعاون سے ٹریفک قوانین کی آگاہی کے حوالے سے ایک سیمینار منعقد ہوا، جس میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد ذکریہ ذاکر، ریجنل پولیس آفیسر احمد ارسلان ملک اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا فیصل شہزاد نے طلبہ کے ساتھ ٹریفک کے مسائل پر انسانی رویوں، معاشرتی اقدار، قوانین اور انفراسٹرکچر کے تناظر میں بات چیت کی۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر نے کہا کہ ٹریفک کے حادثات انسانی رویوں کے باعث پیش آتے ہیں اور ان رویوں کی تبدیلی تعلیمی اداروں کے ذریعے ہی ممکن ہو سکتی ہے۔ ساہیوال تھانہ کلا منڈی اے ایس آئی مقصود احمد ٹھٹی کا منشیات فروشوں کے خلاف گھیرا مزید تنگ۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کاشف اسلم کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ کلا منڈی علادتہ شاہین کی زیر نگرانی اے ایس آئی مقصود احمد ٹھٹی کی اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائیاں جاری۔ بدنامی زمانہ منشیات فروش ذیشان عرف وکی، اظہر کالو اور شہباز کے شراب کے اڈے پر چھاپہ مارا، بھاری کھیپ بھی برآمد کی گئی، ولایتی شراب پکڑی گئی، ملزمان فرار ہو گئے، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ فیصل آباد ٹھیکری والا کی حدود میں 2 ڈاکو چوری کرتے فرار ہو رہے تھے۔ پولیس کو خبر ملتے ہی چوروں کے پیچھے لگ گئی۔ پولیس نے موقع دیکھتے ہی فائرنگ کر دی، دونوں ڈاکو زخمی ہو گئے۔ مقابلہ میں زخمی ہونے والے ڈاکوؤں کی شناخت عدیل سکنہ 66 جیم بے اور عامر غفار سکنہ 68 جیم بے سے بتایا جاتا ہے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ ٹھیکری والا میں ایف آئی آر بھی درج کر لی گئی۔ اوکاڑا سے ہم خبر شامل کریں۔ ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال کا تھانہ اے ڈویژن سمیت ڈی پی او آفس کے مختلف برانچز کا دورہ۔ ترجمان پولیس کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال احمد ارسلان ملک نے اوکاڑا آمد پر خدمت مرکز تھانہ ڈویژن سمیت ٹی پی او آفس کی مختلف برانچز کا دورہ کیا۔ ریجنل پولیس آفیسر نے ٹی پی او آفس میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ پولیس خدمت مرکز اور عوامی منصوبوں پر آر پی او کا اظہار اطمینان اور کہا کہ جدید سہولیات سے آراستہ پولیس آئی کنٹرول روم سیف سٹی کا منی ماڈل ہے اور ٹی پی او آفس میں آنے والے سائلین کو بہترین سہولیات میسر ہیں۔ آر پی او احمد ارسلان ملک نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا بھی آغاز کیا۔ چنوٹ سرکاری محکموں کی نجکاری کسی صورت قابل قبول نہیں، اداروں کی نجکاری پر سخت احتجاج کریں گے۔ ملک میں مہنگائی عروج پر پہنچ چکی، ٹرانسپورٹرز طبقہ معاشی بحران کا شکار۔ سیاسی جماعتوں نے ملک کو بیرونی قرضوں میں ڈبو دیا اور قوم کی امنگوں کا خون کیا۔ ملک کو دیانتدار اور قابل قیادت کی ضرورت ہے، ان خیالات کا اظہار پاسبان ہائی ایس ویگن ورکرز ایسوسی ایشن پنجاب کے صدور نے ڈویژنل صدر نیشنل لیبر فیڈریشن میاں اعجاز حسین، ضلعی صدر کاشف سرور نے پرنٹ میڈیا کلب رجسٹر چنوٹ میں پریس کانفرنس سے خطاب کے دوران کیا۔ اس موقع پر پاسبان ہائی ایس ویگن ورکرز ایسوسی ایشن پنجاب کے صدر میاں اعجاز حسین نے کہا کہ حکومتی غیر تسلی بخش پالیسیوں کی بدولت ملک اس وقت مختلف بحرانوں کا شکار ہے۔ کراچی سفید کرولا کے بعد لال گاڑی ضلع سینٹرل میں خوف کی علامت بن گئی۔ ایک دن میں 2 سے زیادہ وارداتیں۔
वारदात गुलबर्ग ब्लॉक 12 गली नंबर 2 में हुई और सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है। गली से गुजरने वाले लाल गाड़ी गैंग शहरी का ताक़ुब करते हैं। शहरी घर से निकलकर दफ्तर के लिए रवाना हो रहा है। कार सवार लुटेरे गली में वापस आ गए। दोनों शहरियों को लूटकर बासानी फरार हो गए। शहरियों से लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन, पैसे और दीगर कीमती सामान भी लेकर फरार हो गए। हेडलाइंस आपने जानी। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए पाकिस्तान रंग न्यूज़।